अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इंस्पेक्टर इनलैंड रेवेन्यू सीरीज़ का ये दूसरा लेक्चर है जो कि हम शुरू करते हैं इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस से। इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस का सबसे पहले है चैप्टर 3 जो कि है टैक्स ऑन टैक्सेबल इनकम। मतलब ये है कि काबिल महसूल आमदनी पर महसूल, मतलब वो कौन सी आमदनी होगी जिन पर टैक्स वसूल किया जाएगा। चैप्टर 3 सेक्शन 9 से लेकर 65F तक है पढ़ा और इसमें टोटल 10 पार्ट हैं। हम शुरू करते हैं पहले पार्ट से। पहला पार्ट इसका है कंप्यूटेशन ऑन टैक्सेबल इनकम। मतलब ये है कि काबिल महसूल आमदनी का तखमीना लगाना। हम जिस आमदनी से टैक्स वसूल कर सकते हैं उसका तखमीना हम इस पार्ट में लगाएंगे। ये पार्ट सेक्शन 9 से लेकर सेक्शन 11 तक है पढ़ा। तो सेक्शन 9 इसका है टैक्सेबल इनकम, मतलब काबिल महसूल आमदनी। इस सेक्शन 9 में कोई ख़ास मुझे MCQs नज़र नहीं आ रहा। इसमें सिर्फ यही बताया गया है कि पार्ट 9 में डिडक्टिबल अलाउंसेस के बारे में बताया गया है, जो कि हम आगे इसका जब पार्ट 9 पढ़ेंगे तो उसमें उसका जिक्र होगा। अब इसका है सेक्शन 10। सेक्शन 10 है टोटल इनकम, मतलब कि मजमूई आमदनी। अगर हम टैक्स के लिए मजमूई आमदनी किस तरह से निकालेंगे तो इसका फार्मूला ये है कि तमाम हेड की इनकम प्लस ऐसी इनकम जो कि एग्जैम्प्ट हो, मतलब कि ऐसी इनकम जो एग्जैम्प्ट इनकम हो, दोनों को जब हम जमा करेंगे तब टोटल इनकम आएगी। क्योंकि MCQs में ये आएगा ऑल हेड ऑफ इनकम प्लस एग्जैम्प्ट इनकम इज़ इक्वल टू टोटल इनकम। तो ये है इसमें सेक्शन 10 में यही MCQs बनता है। और सेक्शन 11 है हेड ऑफ इनकम, आमदनी का मंबा या इसको सरबराह भी कह सकते हैं। टोटल 5 हेड ऑफ इनकम हैं। इनकम फ्रॉम सैलरी, इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी, इनकम फ्रॉम बिजनेस, कैपिटल गेन एंड इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज। ये टोटल 5 हेड ऑफ इनकम है। तो अगर हम किसी हेड की इनकम निकालना चाहते हैं तो उस हेड की इनकम को अगर माइनस करेंगे, कटौती, अगर कोई उसी हेड में कोई कटौती हुई है, मिली है, तो उसको माइनस करने के बाद हमें वो हेड ऑफ इनकम की इनकम मिल जाएगी। मतलब कि उस हेड की टोटल इनकम माइनस जो कटौती मिली है, कटौती को माइनस करने के बाद हमें उसकी इनकम पता चल जाएगी। तो अगर कहीं पे ऐसा हो कि खर्चा कमाई से ज़्यादा हो जाए तो वो लॉस में चला जाएगा, मतलब उसको लॉस हुआ है। और लॉस को कैसे डील करना है वो इसी चैप्टर के पार्ट 8 में बताया गया है। और इसमें एक और MCQ जो बन रहा है वो ये है कि रेजिडेंट पर्सन की टैक्सेबल इनकम में पाकिस्तानी और गैर मुल्की दोनों इनकम शामिल होंगी, जबकि नॉन रेजिडेंट पर्सन की सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी इनकम शामिल होगी टैक्स में। अब नॉन रेजिडेंट पर्सन वो होता है जो जिस ईयर को वो टैक्स अदा कर रहा है उसी ईयर वो 182 डेज़ पाकिस्तान में रहा हो। और भी इसकी 2-4 कंडीशंस हैं जो कि सेक्शन 81 ऑफ इनकम टैक्स ऑडिट्स में बताई गई हैं, आप देख सकते हैं वहाँ पे अगर आप मज़ीद मतलब इस बारे में जानना चाहते हैं। तो फ़िलहाल मैं आपको सिर्फ यही बताऊंगा कि 182 डेज़ उसने लाजमन पाकिस्तान में रहना है पूरे होल ऑफ ईयर, मतलब 365 दिन में से। तो ये है इसका सेक्शन 11। अब हम बढ़ते हैं सेक्शन चैप्टर 3 के पार्ट 2 में दी गई है सैलरी का जो डील करता है सेक्शन 12 से लेकर सेक्शन 14 तक। चलें हम पढ़ते हैं सेक्शन 12 को। सैलरी, कोई मुलाजिम जो सैलरी लेगा और वो एग्जैम्प्ट ना हो तो उस पर टैक्स लगाया जाएगा, नंबर 1। और एम्प्लॉय जो कुछ एम्प्लॉयमेंट में हासिल करेगा उसे सैलरी कहते हैं। लेकिन इसमें ऐसे अलाउंसेस शामिल नहीं होंगे, मतलब ये ऐसे अलाउंसेस पर टैक्स नहीं लगेगा जो कि दिए गए हों, मतलब उसको किसी ड्यूटी को परफॉर्म करने के लिए अगर उसको कोई अलाउंसेस मिले हैं तो उसके ऊपर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। अगर उसका टैक्स निकालने के लिए एक फार्मूला है जो कि है
A ڈیوائڈیڈ بائی B پرسنٹیج انٹو پرسنٹیج. مطلب یہ ہے کہ پہلے A کو ڈیوائڈیڈ کریں گے B پر, پھر ان کی پرسنٹیج نکالیں گے. تو یہ اس کا فارمولہ ہے. اگر کوئی بقایا جات ملے, مطلب کہ اس ملازم کو کوئی بقایا جات ملے, تو اس کو کمشنر کو نوٹس دینا لازمی ہوگا کہ جس سال کا اس کو بقایا جات ملا ہے اور اسی سال کے ریٹ کے مطابق اس پر ٹیکس لگایا جائے. اور یہ نوٹس کمشنر کو لاسٹ ڈیٹ آف فائلنگ ریٹرن سے پہلے لازماً دینا ہوگا. اگر پہلے نہ دیا تو بعد میں وہ ریٹ اسی ایئر کا ریٹ نہیں لگے گا, بلکہ جس سال اس کو ملا ہے اس سال جو ریٹ چل رہا ہوگا وہی ملے گا. اس کا سیکشن 13 ہے ویلیو آف پرکوزٹس. پرکوزٹس تو مطلب اس کا معنی ہو گیا کہ مراعات کی مالیت یا قدر, جو بھی مراعات ملتے ہیں امپلائر کی طرف سے امپلائی کو, تو اس میں اس پر کس طرح سے مطلب ٹیکس لگے گا. تو کسی امپلائی کو اگر پرکوزٹس ملتے ہیں, مراعات ملتے ہیں, تو اس کو وہ پرکوزٹس سیلری میں شامل کیے جائیں گے. تو یہ پرکوزٹس کون کون سے ہیں یہ ہم ڈسکس کرتے ہیں. اگر اس کو کوئی وہیکل ملتی ہے, مطلب کہ گاڑی ملتی ہے, تو اگر وہ گاڑی یا تو مکمل طور پر اس کو پرائیویٹ یوز کے لیے ملے, یا اس کو یوز یا پرائیویٹ کے علاوہ بھی ملے کہ آفس کے لیے بھی آپ نے یوز کرنی ہے, تو دونوں صورتوں میں اس کے اوپر ٹیکس لگے گا. اور اگر کمپنی اس کو ڈرائیور یا ہاؤس کیپر پرووائڈ کرتی ہے, اس کی جو سیلری کمپنی دے گی وہ بھی شامل کی جائے گی اس امپلائی کی سیلری میں. تو اس کے بعد یہ ہے کہ اگر کوئی یوٹیلیٹیز مطلب گیس وغیرہ بجلی کا بل اگر کمپنی ادا کرتی ہے, امپلائر ادا کرتا ہے, تو جو وہ ادا کر رہا ہوگا اس کو فیئر مارکیٹ ویلیو کے مطابق وہ بھی شامل کیا جائے گا امپلائی کی سیلری میں. اور اگر فرض کرو کوئی لون دیتا ہے امپلائر اپنے مطلب کہ امپلائی کو, اس کا انٹرسٹ ریٹ جو کہ بہت مطلب کہ ایسا نہیں اس کا انٹرسٹ ریٹ 15% تھا, لیکن وہ انٹرسٹ ریٹ 15% کی بجائے 10% پر دیتا ہے, جو اوپر سے 5% اس کو منافع ملا ہے وہ بھی اس کی سیلری میں شامل کیا جائے گا. اگر امپلائر اپنے امپلائی کو دیتا ہے, اوبلیگیشن مطلب یہ ہے کہ اگر فرض کرے میں ملازم ہوں اور میں نے کسی کے 50,000 دینے تھے, تو میرے مطلب مالک نے وہ 50,000 اس کو دے دیے, تو جو 50,000 اس نے اس کو دیے ہیں وہ بھی سیلری میں ایڈ کیے جائیں گے. اور اس کے بعد یہ ہے کہ اگر کوئی پراپرٹی ٹرانسفر کرے امپلائر کو, تو اس یا سروسز دے, تو فیئر مارکیٹ ویلیو کے حساب سے وہ بھی سیلری میں ایڈ کی جائے گی. اگر کوئی ہاؤزنگ مطلب ایکوموڈیشن یا ہاؤزنگ مطلب رہائش یا گھر دے, تو وہ بھی سیلری میں ایڈ کیا جائے گا. اور لاسٹ میں ہے اگر کوئی پرکوزٹس رہ جائے مطلب جو کیلکولیٹ نہ کیا گیا ہو, تو وہ فیئر مارکیٹ ویلیو کے حساب سے اس کو بھی کیلکولیٹ کر دیا جائے گا. تو آج مکمل کرتے ہیں اپنا یہ دوسرا لیکچر, جو کہ ہم نے سیکشن 9 سے لے کر 13 تک پڑھا ہے. امید ہے کہ آپ کو میرا لیکچر پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ جلد ہی نیکسٹ لیکچر کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں. خدا حافظ. اللہ آپ کا حامی و ناصر.